बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सैयद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। आज हम बात करेंगे हुकूमत पाकिस्तान ने वरासत के इंतकाल की जो नई एक अमेंडमेंट लाई है, जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आई है हमारे उस कानून में, उसके बारे में, जिसमें हम हुकूमत पाकिस्तान को अप्रिशिएट करेंगे और इसके बारे में हम जानेंगे कि इसमें जो नया कानून मुतारफ़ करवाया गया है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एडवोकेट अब्दुल गफ़ार से। और लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जो पहले का कानून था कि जो वरासत का इंतकाल था, जो गैर मनकूला और मनकूला जायदाद की मुंतकली थी, उसका तरीक़ेकार क्या था। जी तो सर, सबसे पहले हम ये बताएंगे जो पहले कानून था हमारे यहाँ पे अदालतों में कानून राज किया गया था, जिससे मनकूला और गैर मनकूला प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की जाती थी, उसका तरीक़ेकार क्या था। जो हमारे यहाँ अब ये नया एक जो कानून आया है, इससे पहले जो तरीका राइज था या जो कानून हमारे पास है, एक तो सक्सेशन एक्ट था। ये दो तरह की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जब भी किसी की डेथ होती है तो मरने वाला दो तरह की प्रॉपर्टीज़ छोड़ कर जाता है, दो तरह की जायदादें छोड़ कर जाता है। एक को हम कहते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी और एक होती है इमूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल प्रॉपर्टी में वो प्रॉपर्टी होती है जो एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जिसको मूव किया जा सके, इसी को मनकूला कहते हैं और गैर मनकूला जायदाद कहते हैं। अब पहले जो कानून था उसमें जो मनकूला जायदाद थी, जो आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी थी, उसके लिए तो आपको सक्सेशन सर्टिफिकेट लेना पड़ता था। आप वो सक्सेशन सर्टिफिकेट फाइल करते थे, जिसको जानशीनी सर्टिफिकेट कहा जाता था। और जो गैर मनकूला प्रॉपर्टी थी उसके लिए आप डिक्लेरेशन का सूट फाइल करते थे। और जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल किसी का बुज़ुर्ग की डेथ हुई है और वो अगर उसके नाम पर कोई प्रॉपर्टी थी, कोई प्लाट था, कोई घर था, तो वो पहले धक्के खाता था रेवेन्यू वालों के पास, पटवारियों के पास। वो टिपिकल किस्म की उनकी मेंटेलिटी है, वो लोगों को आगे जो है वो एक ही बात सुनाते थे, खुद तो कोई काम करना ही नहीं। वो क्या कहते थे, आप जाएं पहले जाके कोर्ट की डिग्री लें। वो अदालतों में जाते थे, अदालतों में दावा फाइल करते थे, अदालतों में एविडेंस होती थी, पहले समनिंग प्रोसेस, फिर एविडेंस, फिर उसके बाद आर्गूमेंट्स, और फिर जाके डिग्री होता था। और अदालत ये डिक्लेयर करती थी कि ए जिसकी डेथ हो गई है उसके जो कानूनी वारिसीन हैं वो बी है, सी है, डी है, ई है, ये लोग हैं जो कानूनी वारिस हैं। और वो डिक्लेरेशन की डिग्री लेके जाते थे, एक साथ एप्लीकेशन लिख कर लेके जाते थे और वो जाकर फाइल करते थे मुतलका जो रेवेन्यू हुकाम थे। बदकिस्मती ये है कि ये जो सिंपल लीगल एयर्स की डिक्लेरेशन है, इसकी एग्जीक्यूशन भी नहीं है, इसका इजरा भी आप फाइल नहीं कर सकते। और वो चाहे 6 महीने लगा दें उस डिग्री के ऊपर अमल दरामद करवाने के लिए, वो 1 साल लगा दें। हमने तो ऐसे केसेस भी देखे हैं कि वो डिग्री भी सिविल कोर्ट से ली है, उसके बाद रेवेन्यू अथॉरिटीज़ को जाके वो दी है, दरख्वास्त भी दी है। एक साल के बाद हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल करके डायरेक्शन लेके काम करवाया है। ये हालत है हमारे रेवेन्यू काम की। तो ये प्रोसेस था, सालों लग जाते थे। एक तो कोई किसी के सर से उसका साया चला गया, उसके बुजुर्ग का, उसके वालिद का, और उसके बाद ये जलालत थी जो हमें देखने को मिलती थी इस कानून की वजह से। दूसरी तरफ हम देखते थे कि अगर किसी की पेंशन का मामला है, अगर किसी बैंक में किसी के पैसे पड़े हैं, किसी की गाड़ी ट्रांसफ़र करवानी है एक्साइज वालों के पास, जिसके पास जाते थे वो कहते थे कि आप जाएं और सक्सेशन सर्टिफिकेट बनवा कर लाएं। सक्सेशन सर्टिफिकेट में इतना लंबा प्रोसेस, उसमें जो है वो अदालती, जब आप अदालत में जाते हैं, दावा फाइल करते हैं और कोई भी ना हो तो आपको अवाम नास को, पब्लिक एट लार्ज को पार्टी बनाना पड़ता है। उसकी हद तक आप अखबार करवाएंगे, फिर आपकी एविडेंस होगी। तो ये पूरा एक जो है वो ड्रामा चलता था। और जिसके बाद जो है वो लोग इतने जलील होते थे और जलील हो के फिर जाते थे और अदालतों से डिग्रियां लेते थे, वकला को फीसें देते थे। और उसके बाद जो अदालतों में कोर्ट के जो कमीशंस बैठे हैं, अदालतों ने, जजेस ने खुद तो काम करना कोई नहीं, उन्होंने आगे वकला को कोर्ट जो है वो कमीशन मुकर्रर किया होता था, अदालती कमीशन। वो लिखते थे, वो उसके अलग से पैसे चार्ज होते थे। अदालती अमला मुंह खोल कर बैठा होता है, उसके अलग पैसे थे। तो ये बड़ा ही एक मिजरेबल जो है वो कंडीशन होती थी साइलिन की। अब इस पर क्या हुआ है, इसके ऊपर जो है जो ये डिक्लेरेशन का मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। हमारे क्लाइंट हैं और वो उनकी डेथ हुई है 2 माह पहले। उनकी बेटी है और वो यतीम बच्ची पहले पटवारी के पास गई, उसने तहसीलदार के पास भेज दिया। करते करते 2 महीने धक्के खाने के बाद वो दोबारा अदालत आई है और अदालत उसने दावा फाइल किया है, क्योंकि इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं थी। कोई इदारा काम करने को तैयार नहीं है, कोई इदारा जो है वो रिलीफ देने को तैयार नहीं है, और सबको जो है वो अदालत के पीछे लगा दिया जाता है। और फिर अदालतों में जो हमारा खैर से प्रोसेस है वो इतना लंबा और इतना लेंथी और इतना जो है वो जो है आप उसको कह सकते हैं कि पैसा पानी की तरह बहाया जाता है और तब जाकर किसी को रिलीफ मिलता है।
ایک جس کے کسی پیارے کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور اس کے بعد ان قانونی پروسیس کو پورا کرتے کرتے اس کو سالوں لگ جاتے تھے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. جی سر، یہ تو ہمارا پہلے کا قانون ہو گیا نا. اب جو نیا قانون حکومت پاکستان نے متعارف کروایا ہے اس کی بھی تفصیلات سے گا. ہاں، اب جو نیا قانون ہمارے سامنے آیا ہے یہ اس کی ڈیٹیلز بھی میں نے یہاں پر نوٹ کی ہیں. لیٹر آف ایڈمنسٹریشن اینڈ سکسیشن سرٹیفکیٹ ایکٹ 2020 یہ عمران خان کا ایک تحفہ ہے پوری قوم کے لیے، اور یہ بڑی ضروری چیزیں تھیں جن کا ہونا جو ہے جو ہر عام پاکستانی عام سائل یہ چیزیں چاہتا تھا. اب اس میں جو حکومت پاکستان ہے اس نے جن لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے ان کی منقولہ اور غیر منقولہ جائیدادوں کا نظام آسان اور تیز ترین بنا دیا ہے، اور جو جائیداد سالوں میں جا کر ٹرانسفر ہوتی تھی اب وہ 15 دنوں کے اندر اندر وراثتی انتقال ہو جائے گا. چاہے وہ موویبل پراپرٹی ہے چاہے وہ اموویبل پراپرٹی ہے، اس کا جو وراثت ہے کسی کے نام پر درج ہونا وہ 15 دن کے اندر اندر ہو جائے گی. اب اس کے اوپر جو ہے جو طریقہ کار آیا ہے اس میں ایک نادرہ کے اشتراک سے سہولت یونٹ قائم کرنے کا جو ہے وہ ایک جو اس کے اندر ایک نئی چیز آئی ہے کہ سہولت یونٹ ہوگا جو نادرہ کی جو اس کی نادرہ کے اشتراک سے یہ قائم کیا جائے گا، اور پہلی بار ملکی تاریخ میں پہلی بار بایو میٹرک تصدیق کے ذریعے سکسیشن سرٹیفکیٹ اور لیٹر آف ایڈمنسٹریشن کا اجرا ہوگا اور یہ شروع کیا آ جائے گا. اب اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو اس سے جو معاملہ ہے جو جس طریقے سے پہلے پراپرٹیز کا انتقال ہوتا تھا اور جو جس طریقے سے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہوتا تھا. اب دیکھیں ہم ڈیلی بیسس پر بات کرتے ہیں اینٹی کرپشن کی. اینٹی کرپشن کے مقدمات کو آپ دیکھ لیں، جتنے مقدمے ہیں جتنے ان کے معاملات ہیں، ایک طرف جو ہے اگر کوئی وہاں کا سیاسی وڈیرا انوالو تھا، دوسری طرف جو ہے وہاں پر انوالو تھے بڑے بڑے جو علاقے کا ایس ایچ او ہے وہ قبضہ مافیا کا ہیڈ ہے، جو علاقے کا پٹواری ہے وہ ان کا فیسیلیٹیٹر ہے، جو وہاں کا سیاسی رہنما ہے جو پچھلی حکومتوں میں گزرا ہے. تو ہم جب دیکھتے ہیں کہ جیسے ہم بات کر رہے تھے کھوکھر برادران کے خلاف ایک شیخوپورہ میں مقدمہ درج ہوا ہے، تو صرف وہ کھوکھر برادران کے خلاف افضل کھوکھر اور سیف الملوک کھوکھر کے خلاف فائل نہیں ہوا، بلکہ وہ فائل ہوا ہے نائب تحصیلدار کے خلاف بھی، گرداور کے خلاف بھی اور پٹواری کے خلاف بھی. تو یہ فراڈ ہوتا تھا، جو پٹواری کے ہاتھ میں جو چیز آ جاتی تھی تحصیلدار پیسے لینے کے بعد وہ سارے کا سارا کسی کی زمین یہاں سے اٹھا کر کہیں غائب کر دیتے تھے، کسی کی کہیں غائب کر دیتے تھے، ایک پورا تماشا تھا. اب جب یہ بایو میٹرک سسٹم ہو جائے گا تو بایو میٹرک سسٹم ہونے کے بعد ان کی پراپرٹی جن کے نام انتقال ہوگا پھر اس کو کوئی چھیڑ نہیں سکے گا، اور وہ ایک بڑا سیکیور کام ہو جائے گا، اور اس سے لوگوں کو، اور پھر نادرہ کے پاس پہلے بایو میٹرک سارا جو سسٹم ہے وہ موجود ہے. پہلے بھی ایف آر سی جو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے وہ نادرہ ہی جاری کرتی ہے، اور اب عدالتوں میں جب بھی کوئی کیس ہوتا ہے لیگل ایئرس کے حوالے سے تو وہ ایف آر سی مانگتے ہیں کہ نادرہ سے لیں. جب نادرہ آپ کو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ دیتا ہے تو پھر نادرہ کے پاس یہ اختیار ہو کہ وہ ان ساری چیزوں کو دیکھے اور اس کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد وہ آپ کو ایف آر سی جاری کر دے، اور وہی سکسیشن سرٹیفکیٹ ہو، اور اس کی بنیاد پر جو ریونیو حکام ہے وہ جو ہے وہ ان کی ذمہ داری ہو کہ وہ ہر حال میں اس کو ٹرانسفر کریں اور وراثت ان کے نام کریں. تو یہ چیزیں پہلے نہیں ہوتی تھیں، ایف آر سی لے جاتے تھے، اور ایف آر سی پھر نادرہ میں بھی جو ایک رشوت کا ایک عمل ہے کیسے ایف آر سی بنتی ہے، کسی کی ایف آر سی دوسرے کو اجرا ہو رہی ہوتی ہے، تو یہ ساری چیزیں بایو میٹرک سسٹم آنے کے بعد انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. اور یہ جو عمران خان نے وعدہ کیا تھا کہ جو عورتیں ہیں، بیوائیں ہیں، جن کا جو یتیم ہیں، جن کے مسائل ہیں، جو دھکے کھاتی ہیں، جن کے پاس نہ وکلاء کو دینے کو فیسیں ہوتی ہیں، جن کے پاس نہ ہی جو ہے وہ عدالتوں میں جانے کے پیسے ہوتے ہیں، جن کے پاس نہ ریونیو اور پٹواریوں کا پیڑ بھرنے کے پیسے ہوتے ہیں، نہ جن کے پاس تحصیلدار اور ریونیو حکام خریدنے کے پیسے ہوتے ہیں. ایک تو وہ پہلے اتنے کرب سے گزرتے ہیں، ان کا کوئی پیارا، ان کا بڑا، ان کے سر سے چھت چلی جاتی ہے، اور دوسرا پھر ظلم یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ٹیکنیکلٹیز ہیں سسٹم کی وہ اس میں اتنے جو ہے وہ پھنس جاتے ہیں کہ جس سے نکلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور وہ بلیک میل، ایک بندے سے بلیک میل، دوسرے سے بلیک میل، تیسرے سے بلیک میل. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا صاف ستھرا سسٹم ہو جائے گا کہ ہماری عدالتوں سے بہت بڑا جو رش آف ورک ہے وہ ختم ہوگا. ہماری عدالتوں میں جو ہے وہ سینکڑوں ڈیلی بیسس پر تو لیگل ایئرس کے جو ہے وہ دعوے فائل ہوتے ہیں، تو عدالتوں سے رش کم ہوگا، ججز کے اوپر برڈن کم ہوگا، وہ جو اہم کیسز ہیں ان کے اوپر توجہ
توجہ دیں گے، بجائے اس کے کہ سارا دن جو وراثتی معاملات ہیں اس میں ایویڈنس کروائے پھر رہے ہیں، اس میں ڈگری جو ہے وہ لکھواتے پھر رہے ہیں، ججمنٹ لکھواتے پھر رہے ہیں، تو ان ساری چیزوں سے جو ہے وہ معاملہ بہتری کی طرف آئے گا اور جو لوگوں کے مسائل ہوں گے وہ حل ہوں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، ہم کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناصر۔